अमेरिकन और कैनेडियंस का पसंदीदा महबूब तरीन त्यौहार थैंक्स गिविंग डे हर साल नवंबर की आखिरी जुमेरात को मनाया जाता है। इस दफ़ा ये आखिरी जुमेरात 24 नवंबर को आ रही है। अमेरिकन और कैनेडियंस चाहे कहीं भी हों, साल के आखिर में इस मौके पर वो तवील तरीन फासले तय करते हुए अपने अजीज़ व अकारिब, अपनी फैमिलीज़, अपने माँ बाप, अपने बहन भाइयों और पुराने दोस्तों को मिलने के लिए अपने घरों की तरफ लौटते हैं और फिर सब वो मिलकर इस दिन की खुशियों का एहतमाम करते हैं। रात को खुसूसी तौर पर जो डिनर होता है उसमें पूरा टर्की रोस्ट किया हुआ रखा होता है। मैश पोटैटोज़, आलू बड़ी अहमियत रखता है। उस दौर में ये बहुत ज़्यादा इसने लोगों की मदद की थी खुराक में, लिहाजा मैश पोटैटो, फ़िश, वेजिटेबल और तरह तरह के खानों के साथ साथ मशरूबात जो खुसूसी तौर पर इस मकसद के लिए होते हैं वहाँ भी फरावानी होती है और उसके साथ मिलकर ये खूब एंजॉय करते हैं और अपने तौर पर तमाम मिलने वाली नेमतों पर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। ये थैंक्स गिविंग डे भी कमाल की चीज़ है कि इसके आने से पहले ही रौनक लग जाती है पूरे मुल्क में और जगह जगह पे नुमाइशें लगाई जा रही हैं, होटल्स सज रहे हैं, लाइटों से भरे पड़े हैं, पार्कों में लाइटें भरी पड़ी हैं और तरह तरह के खानों के इश्तहारात बन रहे हैं, चीज़ें बन रही हैं। बड़े बड़े मार्केट्स और बड़े बड़े प्लाजे और बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स, वहाँ पे उन्होंने थैंक्स गिविंग डे के हवाले से नुमाइशें लगाई हुई हैं, अशिया के ऊपर सेल लगाई हुई है और सेल भी अच्छी खासी के 75% तक रियायत दी हुई है। हमारी तरह का नहीं है कि जो चीज़ 200 रुपए की नहीं बिक रही है तो उसके ऊपर क्रॉस का निशान लगाया और 230 लेके 70% रियायत पे बेचने की कोशिश करें। नहीं, यहाँ पे वाकई रियायत होती है। मैं आपसे अर्ज़ करूँ, मुझे एक शर्ट बड़ी पसंद थी तो वो $53 जो थी, $53 उसके ऊपर कीमत थी। तो ज़ाहिर है मैं ज़रा यहाँ पे घूमने फिरने जो आया हुआ हूँ तो मेरे लिए तो वो बहुत महंगी थी, लेकिन मेरी निगाह उसके ऊपर बड़ी थी, जी भी ललचा रहा था। अब कल जो मैं मार्केट में गया वहाँ शॉपिंग मॉल में, तो मैंने जब देखा कि वो थैंक्स गिविंग डे की वजह से उसकी कीमत सिर्फ $8 हुई थी, तो वो भाग के मैंने उठा ली कि ये भूल के लगाई होगी, ये ना मुझसे वापस ले लें। लेकिन ये ऐसे ही होता है। वो मकसद क्या है कि हर कोई अपने प्यारों के लिए तोहफे तहफ़ खरीद सके, उन तक पहुंचा सके और तरह तरह की चीज़ें वो देते हैं। कभी ब्लैक फ्राइडे मना रहे हैं, कभी क्रिसमस मना रहे हैं, कभी न्यू ईयर मना रहे हैं, कभी जो है वो साइबर मंडे मनाया जा रहा है, कभी ईस्टर है, कभी यौम आज़ादी है और हर मौके पर हत्ता के मज़दूरों के लेबर डे के ऊपर भी उन्होंने नुमाइशें लगाई हुई होती हैं और वो लोगों को वाकई वो चीज़ें कम से कम कीमत पर मुहैया करते हैं। बड़ी रौनक लगी हुई है, बड़े मज़े हैं और हर एक को पता है कि सब लोग जब अपने घरों को जाएंगे और इतना फासला तय करके जाएंगे तो एक आध दिन के लिए तो नहीं पहुंचेंगे। लिहाजा एहतमाम यही किया जाता है कि एक हफ़्ता जो है वो स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटियाँ बंद कर दी जाती हैं ताकि बच्चे अपने नाना नानी, दादा दादी के घर जा सकें, माँ बाप को मिलकर जा सकें। अच्छा, स्कूलों वालों ने, यूनिवर्सिटियों वालों ने अपने यहाँ पहले से एडवांस जो है वो थैंक्स गिविंग डे के डिनर या लंच जो है उनका एहतमाम किया हुआ होता है और बड़ा कमाल का एहतमाम किया होता है। मुझे भी 2 यूनिवर्सिटीज़ में कल और परसों और डिनर पे जाने का इत्तेफाक हुआ तो खूब एंजॉय किया, जहाँ का माहौल देखा, लोगों की खुशियाँ देखी और लोगों को सबसे बड़ी बात खुशियों को शेयर करते हुए देखा। हमारी तरह से वो खसीस नहीं है कि अपनी ज़ात के अंदर ही घुट कर रहते हैं। यहाँ खुशियाँ बांटते हैं, खुशियाँ फैलाते हैं, खुश होते हैं, दूसरों को खुश होता हुआ देखकर खुश होते हैं। हमारी ईदों की तरह का ये खुशियों वाला त्यौहार आखिर ये शुरू कहाँ से हुआ, इसकी तारीख क्या है, चलिए इसकी तरफ एक छोटी सी निगाह डालते हैं। दोस्तों, मज़े की बात, हम में से बहुत से लोग ये समझते हैं कि अमेरिका को कोलंबस ने दरियाफ्त किया, किताबों में भी यही लिखा हुआ है, लेकिन ये हकीकत है कि अमेरिका बहुत पहले बहुत से लोग दरियाफ्त कर चुके थे, आ जा चुके थे।
ایون کولمبس کو بھی امریکہ لانے والا ایک عرب ملاح غلام محمد تھا۔ بہرحال وہ امریکہ کے نیٹو لوگوں سے مل چکے تھے، اور کولمبس جو ہے وہ امریکہ نہیں بلکہ ویسٹ انڈیز کی طرف، بہاماس کی طرف آ کر ساحل پر اترا تھا۔ 1600 کے بعد جب امریکہ میں انگریز، جرمن، اٹالین، اسپینش اپنی کالونیز بنا رہے تھے، تو اس وقت انگلینڈ کے اندر عیسائیت کے درمیان ایک جنگ چھڑی ہوئی تھی، پروٹیسٹنٹ اور کیتھولک، اور ایک وہ تھے جو کلیسا اور حکومت کو ایک دیکھنا چاہتے تھے، ایک وہ تھے جو حکومت اور کلیسا کو الگ کرنا چاہتے تھے، لیکن دونوں آپس میں ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر رہے تھے، اور خصوصی طور پر بادشاہ جو تھے وہ پروٹیسٹنٹس کو جو ہے وہ کچلنے پر تلے ہوئے تھے۔ لہٰذا اس وقت ایسے لوگ جو ہے وہ انگلینڈ سے نکل کر ہالینڈ کی طرف جا رہے تھے۔ اس وقت انگلینڈ چھوڑنے کے لیے بھی بادشاہ سے اجازت لینا ضروری ہوتی تھی، لیکن ایسا ہوا کہ 102 خاندان اس میں جہازوں میں بیٹھ کر چھپ کر انگلینڈ سے امریکہ کی طرف روانہ ہوئے، لیکن جہازوں کے اندر بھی ان کے ساتھ جو ہے ان زیادتی ہوئی، اور ایک سازش کے ذریعے ان کو راستے سے بھٹکا دیا، اور وہ بھٹکتے بھٹکتے 66 دنوں کے بعد تقریباً شمال کی جانب پلیماؤتھ کے قریب جو ساحل پر وہ آئے، لیکن حالات ان کے لیے اتنے دگرگوں تھے، درمیان میں بے شمار لوگ جو تھے وہ موت کے گھاٹ اتر گئے۔ جو بچنے والے تھے ان کو بھی بہت زیادہ بھوک اور ننگ اور اس طرح کی مصائب سے، سردی سے ان کو پالا پڑا، اور یہاں تک پہنچتے پہنچتے وہ عاجز ہو گئے۔ لیکن جب وہ یہاں پہنچے امریکہ میں، تو یہاں کے مقامی لوگ جو تھے انہوں نے ان کو بہت ویلکم کیا، اور ان کو پناہ مہیا کی، اور ان کو کھانا پینا ان کو مہیا کیا، اور ان کے لیے سہارا بنے، اور ان کو اپنی زمینیں پیش کیں۔ یہاں پہ وہ لوگ جو آئے اور انہوں نے کالونی بنائی اور خوب ان کے اوپر محنت کی، لیکن وہ زمینوں کو آباد کرنے اور اس طرح کا سلسلہ بنانے میں ان کو بہت تردد کرنا پڑا، اور جب پورا 1 سال گزر گیا تو سال کے آخر میں انہوں نے دیکھا کہ کیا کھویا کیا پایا، اور تھوڑے سے وہ اسٹیبلش ہو چکے تھے، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں مل کر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ انہوں نے ہمیں یہ زمین عطا کی، یہ وطن عطا کیا، اور بھوک ننگ سے ہمیں چھٹکارا دیا، آئندہ کے لیے بھی ہمارے حالات بہتر ہوں گے۔ چنانچہ ایک جشن منانے کا پروگرام بنایا گیا۔ ان لوگوں کا یہ سربراہ جو ایک گورنر کہلاتا تھا، اس نے اور وہاں کے مقامی لوگوں کے جو قبیلہ تھا بانونگ، ان کے بادشاہ نے آپس میں مل کر پروگرام بنایا، اور وہ لوگ دونوں مل کر انہوں نے اہتمام کیا بہت بڑے جشن کا۔ کھانے بنائے گئے اور ٹرکی شکار کیے گئے، جنگل میں سے جا کر چکن لائے گئے اور مچھلیاں، اور اس کے بعد جو بانونگ قبیلے کا بادشاہ وہ اپنے ساتھ 8 ہرن شکار کر کے لایا تھا۔ لہٰذا یہ خوب کھانے وانے پکائے گئے، جشن منائے گئے، اور خوب ناؤ نوش کا سلسلہ رہا۔ 3 دن تک یہ جشن چلتا رہا، اور دونوں مقامی اور آباد کار آپس میں خوش ہو کر بڑے شاندار طریقے سے یہ آپس میں چلتے رہے، اور پھر اس خوشی والے دن کو ایک مستقل تہوار کا سلسلہ بنا دیا گیا۔ اگلے 50 سال تک مقامی اور آباد کار بڑی خوش اسلوبی سے آپس میں مل جل کر سلسلہ چلاتے رہے، لیکن یکدم ایک ایسا سلسلہ بنا کہ جس کے بعد آپس میں جنگ شروع ہوئی، اور ان جنگوں نے یہاں کے مقامی لوگوں کو کروڑوں کی تعداد میں مار کر ان کو موت کے منہ میں دھکیل دیا گیا۔ ان کے قبیلے، ان کے شہر تباہ و برباد کر دیے گئے، ان کی زمینوں پر قبضہ کر لیا گیا، اور یہ دوستی کا سلسلہ تو ختم ہو گیا، مگر تھینکس گیونگ ڈے باقی رہ گیا، اور وہ سلسلہ چلتا رہا، اور اس دوران میں خانہ جنگی امریکہ کی شروع ہو گئی، لیکن تھینکس گیونگ ڈے آہستہ آہستہ جو ہے وہ خاص اہمیت اختیار کرتا جا رہا تھا، اور آخر کار امریکن کانگریس نے اس کو ایک تہوار کے طور پر منانے کا اہتمام کر لیا، اور قانونی حیثیت اس کو دے دی، جو کہ آج تک چلی آ رہی ہے۔